जी अज असी गल कर रहे हैं 24 अक्तूबर योम तासीस के हवाले नाल कौम की तारीख दे अंदर कुछ दिन ऐसे भी होने जिहड़े उन्हां दी शनाख्त जदोजहद और कुर्बानियां दी अलामत भी बन जुलदे हैं। और 24 अक्तूबर 1947 को आजाद जम्मू कश्मीर दी तारीख विच एक ऐसा ही दिन जिहड़ा सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान दी क़यादत विच जिसकी एक बुनियाद रखी गई, यानी एक जबर और इस्तबदाद दी बगावत एक आजाद खिते दी बुनियाद यानी इसके अंदर रखी गई। और इस दिन सिर्फ एक तारीख नहीं बल्कि लखां कश्मीरियां दी कुर्बानियां असां अबाओ इदाद दियां राहतां इस विच कुर्बान होईयां, अपने अबाओ इदाद दियां जाना दा नजरिया उन्हें सुन दिता और इस यानी ख्वाब को हकीकत और अहद विच यानी बदल कर रख छोड़िया और उसकी बेमिसाल जदोजहद दी रोशन एक अलामत जिहड़ी आ बढ़ा कर रखी। क्या में पाकिस्तान दे फौरन बाद मकबूजा जम्मू कश्मीर विच डोगरा राज और भारतीय मुदाखलत दी वजह तो यानी मुख्तलिफ मजामतकारां सुन इस चीज का आगाज भी किया, लेकिन आवाम सुन जुल्म सितम के खिलाफ जड़ा ना एक अलमे बगावत भी बुलंद किया और यह असां दी जदोजहद असी जिसका अमली मुजाहरा जड़ा 24 अक्तूबर को सामने आया जदों कश्मीरी आवाम जिहड़ी असी ना उस अपनी जाना दा नजराना भी पेश किया, अपनी राहतां भी कुर्बान कीतियां और एक उम्मीदां खामा और आजादी वास्ते उन्हां दी बेमिसाल जदोजहद दी रोशन जिहड़ी है ना एक वो अलामत जाहिर की गई। क्या में पाकिस्तान दे फौरन बाद भी मकबूजा जम्मू कश्मीर दे अंदर डोगरा राज और भारतीय मुदाखलत के खिलाफ जिहड़ी एक ऐसी ही मुजामत का आगाज होया जिस हुण अवाम दे जुल्म सितम के खिलाफ भी आवाज उठाई और बार बार यानी कश्मीरी क़यादत सुन एक अबूरी हुकूमत के क्याम का ऐलान भी किया और पहले सदर सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान जदों मुंतखब होए और ये दिन आजाद कश्मीर की सियासी खुद मुख्तारी और एक ऐसे नाकाबले फरामोश बाब की याद दिलांदा कि जिस हुण यानी गुलामी दी तारीख गो चीर गा एक आजादी दी सुबह संगो तलू की जिस विच असीं एक अज आजाद होगा सांस भी ले रहे हैं, अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी भी गुजार रहे हैं और अगर उस पर गल करा था वो लोग इंतहाई गुलामी की जिंदगी इस टाइम बसर कर रहे हैं, यानी वो बिल्कुल अपने आप को कह दो बंद विच उन्हें सोना वो हो कर रहे दिन और आखते उन्हें कि आज़ादी दी कदर उन्हें लोगों को पुछो जिहड़े गुलामी दी कैद विच जिंदगी गुजार रहे जिन्हों को खुलगा सांस किनने दा हक भी नहीं, जिहड़े अपने जवान बच्चे भी उन्हें दे शहीद हो रहे हैं और कितनी ही औरतां जिहड़ियां उन्हें दे खावंदां को यानी शहीद किते गया और कितने ही मावां को उन्हें दे जवान लखते जिगर जिहड़े उन्होंने दे सामने अजियतनाक सजा देकर उन्होंने शहीद किए गया। लेकिन ये दिन सिर्फ एक याद नहीं दिलाता बल्कि एक ऐसे ऐद और तजदीद की अलामत है जिस विच असां सुन खुलगा सांस की दी और एक आम जे खैमे दे अंदर यानी इसकी बुनियाद रखी गई। वो खैमा सिर्फ एक कपड़े का ढांचा ना सा बल्कि उसके अंदर इसार मोहब्बत कुर्बानी और अज़्म आज़ादी की एक रोशन मिसाल जिहड़ी है वो बनकर सामने आया। योम तासीस आजाद कश्मीर की तारीख का उस सुनहरी लम्हा जदों गुलामी दी जंजीरां तोड़गा एक यानी रोशन चिराग जड़ा ना उस सामने और ये दिन सिर्फ तारीख विच नहीं बल्कि एक अहद है जिहड़े असां दे बुजुर्गां सोण अपनी जाना दा नजराना देगा निभाया। 24 अक्तूबर को जदों कश्मीर की फिजावां विच आज़ादी की पहली सदा गूंजी दफक एक ऐलान ना सा बल्कि मुख्तलिफ किस्म दियां कश्मीर की फिजावां दे अंदर मुख्तलिफ ऐसी चीज़ां भी आज़ादी की पहली सदा भी ऐसी गूंजी गई कि फक्त एक ऐलान नहीं आसा बल्कि सदियां तो मुहित जदोजहद की अमली तस्वीर भी ऐसी जदों एक ऐसा लम्हा जदों मजलूम कौम जिहड़ी असी ना उस आज़ादी विच रहंदे होया अपना यानी हर जान माल उस कुर्बान करके छोड़िया और ऐसी मजलूम कौम सुन जालिम के सामने सर झुकाने दे बजाय यानी सीना तानगा अपने वास्ते एक नई पहचान तराशी और वो दिन जदों एक नई उम्मीद सुन जन्म भी केदा और कश्मीर की फिजा विच आजाद हो गई और उसका सूरज उन शहीदों के खून विच रोशन होया जिन्हें सुन अपना कल ही असां दी आज़ादी वास्ते कुर्बान कर दिता। पूरी रियासत जम्मू कश्मीर 78वां योम आज़ादी है दिल की गहराइयां नाल उसको मुबारक भी होगा और मना भी रही है और ये दिन जड़ा ना कुर्बानियां जदोजहद और हौसले की अलामत है। शुक्र है कि उस
اس رب کریم دا جس نے سنگو آزاد فضاواں وچ سانس لینے دی نعمت عطا کیتی اور اس سبز حلالی پرچم دے سائے تلے اسی ایک قوم ایک دل اور ایک آواز ہاں. لیکن یاد رکھو یہ آزادی مکمل نہیں اور ہن اللہ تک اس کی تکمیل باقی ہے جدوں کشمیر دی عوام اس پار آزاد ہوگا وہ یعنی اسا حصہ نہیں بنے. اساں دی جدوجہد اس وقت تک جاری رہی جدوں تک وادی دے ہر یعنی ذرے کو آزادی نصیب نہیں ہو جلدی. اور آئندہ دن اس جذبات کا اظہار ہے کہ اسی اپنے شہداء دے مشن دے وارث ہاں. اسی اس دی امانت سنبھالتے ہوئے ہاں. اسی پاکستان دے پرچم تلے اپنے یعنی مقبوضہ کشمیر دے اندر جتنے بھی رہندے ہوئے لوگ ہاں انہاں کو اسی یعنی آخری قطرے تک اسی انہاں کو اپنے نال سمجھدے اور انہاں دی جدوجہد آزادی واسطے اسی ہمیشہ جڑی ہے نا وہ کوشش کرتے رہے سن. 24 اکتوبر اساں کو یاد دلانا کہ اسی آزاد ہاں مگر اساں دی آزادی مکمل نہیں کیونکہ کشمیر اللہ تک باقی. اور جدوں تک سری نگر دی فضاواں وچ پاکستان زندہ باد دی گونج نہیں ہوندی اساں دا خواب جڑا وہ نامکمل ہے. اج اسی 78واں یوم تاسیس آزاد کشمیر دے اندر عقید و احترام نال اور عزم دے جذبات نال منایا جا رہا ہے. اور یعنی یوم تاسیس آزاد کشمیر دے اندر سکولوں دے اندر بچے تقریر دے اندر اپنے یعنی ہزار کارن یوم تاسیس کے حوالے نال اور عام تعطیلات بھی ہے لیکن اداریاں دے اندر چھٹی جڑی ہے وہ نہیں دیتے گی کیونکہ بچے جڑی تقریر ملی نغمے گاگا ہی اپنی قوم یعنی اپنے وطن نال ہمدردی محبت اور جذبے کو سرشار اس ٹائم کر رہے ہیں. اور ہر یعنی کوئی بھی اسپیشل اگر دن آ جلدا جس طرح 14 اگست 24 اکتوبر اس طرح دا یقین کرو کہ ہمیشہ ہر لمحے سری نگر دے اندر جتنے بھی رہنے والے مقبوضہ کشمیر دے اندر رہنے والے جتنے بھی لوگ انہوں دی سانس نال اساں دیاں سانساں وابستن. لیکن اساں دی آزادی اس وقت تک ادھوری ہے جب تک اس پار تمام لوگاں سن بھی آزادی دی سانس جڑی ہے نا وہ نہیں کہہ سکی تاکہ وہ لوگ بھی اسی تب تک اپنا کردار اور پاکستان آزاد کشمیر یعنی تب تک اپنا کردار اپنی جدوجہد بھارت کے خلاف جاری رکھ سی جب تک وہ آزاد ہوگا پاکستان کا حصہ نہیں بنے. بھارت کو یہ چیز واضح یاد ہونی چاہیے کہ بھارت جڑانا وہ امن دخانی ہمیشہ اس کی پہل ہوتی ہے لیکن اس کو ہمیشہ پھر منہ دکھانی پیندی ہے. اور جدوں اس کو منہ دکھانی پیندی ہے تو پھر وہ طرح طرح دے پروپیگنڈے پاکستان پچھا لاندا طرح طرح دے پروپیگنڈے کردا لیکن اس کو واپسی ملتا شاید کچھ بھی نہیں. یعنی اپنی قوم کو جھوٹ بول کا مطمئنتا کردا لیکن اس جھوٹ کے اندر کتنی ایک سچائی ہے یہ ساری دنیا کو آیا نظر آ جلدی ہے. اور آتے انہوں نے ایک جھوٹ پیچھا 100 جھوٹ بولنا پیندا لہٰذا اس کو چاہیے کہ وہ بھی جڑا نا وہ کدے بھی کسی چیز وچ پہل نہ کرا. پاکستان سن ہمیشہ امن دا گہوارہ رہا ہمیشہ جڑیا وہ امن و استحکام تا ڈٹیا رہا اور اس کی کوشش رہی ہے کہ کسی چیز وچ پہل نہ کرا امن و استحکام برقرار رہا. اور اسی طرح آتے نہ کہ کسی بھی چیز دا حل جڑا وہ جگہ نہیں بلکہ باہمی ہمدردی یا رواداری یا قوت اور مل بیٹھ کا انہاں چیزاں دے فیصلے کیتے جلتے نہ کہ جنگاں لڑیاں جلدیاں. لیکن بھارت ہمیشہ تو یہی چیز سوچتا کہ سب تو پہلے قدم بڑھا گا چھیڑ چھانی کر کے سب تو پہلے اسی چھیڑ چھانی کر گا یعنی پہل کراں اور جھوٹے پروپیگنڈے کراں اور پھر اسی اپنے آپ کو بہتر ثابت کراں. حالانکہ ایسا نہیں. اقوام متحدہ کے اندر جڑے نا یہ چیز سارے کو نظر آ رہی ہے کہ پاکستان ہمیشہ امن دا خواہاں اور اس نے ہمیشہ امن دا گل کی اور اس نے ہمیشہ بیٹھ کا ہر گل دا حل جڑا کٹنے واسطے اس نے لائے عمل اختیار کیتا. لیکن بھارت کی طرف ہمیشہ منفی جڑا نا وہ چیز سامنے نظر آئی ہے کہ اس نے کدے بھی کہ امن کو نہ اپنا یعنی وہ چیز عزت نہیں سمجھی بلکہ اس نے سوچا کہ اگر کوئی دوسرا امن نال اور بیٹھ کا اگر کسی بھی لائے عمل کو طے کر رہا کسی بھی مذاکرات کو کر رہا گل بات کو کر رہا لیکن اس نے اس چیز کا ثابت قدم نہیں رہا بلکہ اس نے اینڈ ٹائم تک کوشش کی ہے کہ میں اس کو
پروپیگنڈا کرنا، بڑھا چڑھا کر پیش کرنا اور پھر ہمیشہ بھارت کو منہ دکھانی پئی اج کشمیر اسی آزاد کشمیر دے اندر ایک کھلی فضا وچ سانس لے رہے ہیں اور ایک دن جڑا ہے دا دن 24 اکتوبر اس گل دی یاد دلاندا کہ اسی یہ جڑا دن ہے صرف ایک ناقابل فراموش دن نہ سا بلکہ ایک عہد آسا جس کو حقیقت بڑھایا گیا.